अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे और आपका आज का तफसीर का जो सबक है 11वीं की तरदीद या ये हदीस शरीफ याद रखना भूलना नहीं। कब्रों पर जो चतरे बकरे बुज़ुर्गों की न्यास के तौर पर चढ़ाए जाते हैं वो सब इसी आमद में है, ये शिरक है। 11वीं की तफसील भी सुन लो। अगर कोई शख्स 11वीं इस नज़रिए से देता है कि इससे मेरे माल डंगर में बरकत होगी, कारोबार में बरकत होगी, और अगर नहीं दूंगा तो नुकसान होगा, तो हराम है और देने वाला पक्का मुशरिक है। और अगर इस इरादे से देता है कि वो अल्लाह ताला के वली हैं, इनको सवाब पहुँचे, और देता अल्लाह ताला के नाम पर है, तो फिर कुफर तो नहीं, शिरक तो नहीं, मगर बिदाअत है, क्योंकि एसाल सवाब के लिए दिन का मुकर्रर करना बिदाअत है। दूसरी बात यह है कि अगर एसाल सवाब करना है तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम बारिक के लिए क्यों नहीं करता कि वो मुहसिन उम्मत है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम बारिक के लिए क्यों नहीं करता, और हज़ारों लाखों वली है इनके लिए क्यों नहीं करता। फिर सिर्फ 11वीं तारीख़ को क्यों करता है, आगे पीछे क्यों नहीं करता। अब मेरी किताबों के बाद इन बुज़ुर्गों ने, इन लोगों ने ये हीरा पीरी शुरू कर दी है कि कुछ 12वीं को कर लेते हैं, कुछ 13वीं को कर लेते हैं, और कुछ 14वीं तारीख़ को करते हैं, कुछ कभी 15वीं को कर लेते हैं। मेरे ख़्याल में ये सिलसिला उन्होंने इसलिए किया है कि सब कुछ 11वीं को तो पेट में नहीं डाल सकते, और ना इस दिन का खाया हुआ सारा महीना काम आ सकता है। लिहाजा उन्होंने पेट के लिए अब ये तरीका निकाला है कि कहीं 11वीं हो जाए, और कहीं 12वीं हो जाए, कहीं 13वीं हो जाए, कहीं 14वीं हो जाए, और इससे भी बच जाएंगे कि हमने तायीन छोड़ दिया है। वला आमुरन्नहुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं, और शैतान मरदूद ने कहा, और मैं इनको ज़रूर हुक्म दूंगा, फला युग़य्यिरुन्न ख़ल्क़ल्लाह, बस अलबत्ता ज़रूर तब्दीली करेंगे। अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक पाक जल्ल जलालहू की बनाई हुई चीज़ों में तफसीर कबीर वग़ैरह में आता है कि दाढ़ी का मंडवाना अल्लाह ताला की तख्लीक के बदलने की मद में है, क्योंकि मर्दों के लिए अल्लाह ताला ने दाढ़ी बनाई है, मुट्ठी से कम करे या बिल्कुल मंडवा है, दोनों का एक ही हुक्म है। इसी तरह अगर औरतें अपने सर के बाल कटवाए तो ये भी अल्लाह ताला जल्ल जलाल की तख्लीक को बदलने वाली है। इसी तरह बाज़ औरतें भूहें साफ करती है, वो भी इसी आमद में है। हाँ, छोटी बच्चियों का मसला अलग है, वो इसकी ज़िद में नहीं आते, तो शरीअत की इजाज़त के बग़ैर अपने बदन के किसी हिस्से में तसर्रुफ़ करना अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक पाक जल्ल जलालहू की तख्लीक को बदलना है, ये शैतानी कार्रवाई है। इसी तरह सर पर लट रखना ये भी हराम है, बूदी रखना भी हराम है, या तो उस तरह पिराए ठंड कराए या पट्टे रखे, इसके सिवा शरीयत में कोई ज़रूरत नहीं है। फरमाया अल्लाह ताला ने अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वमन यत्तखिज़िश शैतान वलिय्यन मिन दूनिल्लाह, और जिसने बनाए शैतान मरदूद को दोस्त अल्लाह ताला के सिवा, फ़क़द खसिर खुसराना मुबीना, पस तहक़ीक़ उसने नुकसान उठाया, कुल्ला नुकसान उठाना। यईदुहुम, शैतान इनके साथ वादा करता है, वयुमन्नीहिम, और उनको अर्ज़ुए दिलाता है, वमा यईदुहुमुश शैतानु इल्ला गुरूरा, और नहीं वादा करता शैतान मरदूद इनके साथ मगर धोखे का। उलाइका मअवाहुम जहन्नम, यही लोग हैं इनका ठिकाना दोज़ख है। वला यजिदून अन्हा महीसा, और नहीं पाएंगे वो दोज़ख से छुटकारे की कोई चीज़। अल्लाह ताला दोज़ख से बचा है और महफूज फरमा है। आज का सबक थोड़ा सा लफ्ज़न तर्जुमा पढ़ेंगे सबक का, फिर इंशाअल्लाह कल इसकी तफसील में जाएंगे। क्या ख्याल है? वल्लज़ीना, अल्लाह ताला फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वल्लज़ीना, और वो लोग आमनु जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहाति, और उन्होंने अमल किया, सालिहाति
اچھے سندخلہم ان قریب ہم ان کو داخل کریں گے جنت کے ایسے باغوں میں تجری من تحت الانہار بہتی ہوں گی ان کے نیچے نہریں خالدین فیہا رہا کریں گے ان باغوں میں ابداً ہمیشہ ہمیشہ وعد اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ حقاً سچا ہے ومن اصدق اور کون زیادہ سچا ہے من اللہ تعالیٰ جل جلالہ سے قیلاً بات کرنے میں لیس بامانیکم نہیں ہے معاملات تمہاری خواہشات کے مطابق ولا امانی اہل الکتاب اور نہ اہل کتاب کی خواہشات کے مطابق من یعمل سوءا اور جو شخص برا عمل کرے گا یجز بہ اس کو بدلہ دیا جائے گا ولا یجد لہ اور نہیں پائے گا وہ اپنے لیے من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے سوا ولیاً کوئی حمایت کرنے والا ولا نصیرا اور نہ کوئی مدد کرنے والا ومن یعمل اور جو شخص عمل کرے گا من الصالحات نیک اعمال میں سے من ذکر وہ مرد ہو او انثى یا وہ عورت ہو وہو مؤمن بشرط یہ ہے کہ وہ مؤمن ہو فاولئک پس یہی لوگ یدخلون الجنت داخل ہوں گے جنت میں ولا یظلمون اور نہیں ظلم کیا جائے گا ان پر نقیراً تل برابر بھی ومن احسن اور کون شخص زیادہ اچھا ہے دین ممن دین کے اعتبار سے اس شخص سے اسلم وجہہ للہ جس نے جھکا دیا اپنا چہرہ اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ محسن اور وہ نیکی کے کام کرنے والا ہے تبع ملت ابراہیم حنیفا اور اس نے پیروی کی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی ملت کی جو ایک طرف ہو کر رہنے والے تھے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اور بنا لیا اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک پاک جل جلالہ نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو اپنا دوست وللہ اور اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک پاک جل جلالہ ہی کے لیے ہے ما فی السماواتی جو کچھ ہے آسمانوں میں وما فی الارض اور جو کچھ ہے زمین میں وکان اللہ اور ہے اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک پاک جل جلالہ بکل شیء محیط ہر چیز کا احاطہ کرنے والا کل کے سبق میں شیطان کے پیروکاروں کا اور ان کے انجام کا ذکر تھا جو جانوروں کو غیر اللہ کے نام پر نامزد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی خلقت کو بدلتے ہیں شیطان کے وعدوں پر یقین کر کے دھوکے میں آنے والے ہیں کہ ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور دوزخ سے ان کو کبھی چھٹکارا نصیب نہیں ہوگا اب ان کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ جل جلالہ وحدہ لا شریک پاک کے اپنے بندوں کا ذکر ہے ان کی خوبیوں کا بیان ہے اور ان کے نتیجے کا ذکر ہے کیونکہ کسی شے کی حقیقت تقابل کی صورت میں صحیح سمجھ آتی ہے مثلا رات کی حقیقت دن سے سمجھ آتی ہے سیاہی سفیدی سے سمجھ آتی ہے حق سمجھ نہیں آ سکتا جب تک مقابلے میں باطل نہ ہو مومنوں کی خوبیاں اور ان کا نتیجہ سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک مقابلے میں کافروں کی بدکاری اور اس کے نتیجے کا ذکر نہ ہو اس لیے کافروں بدبختوں کی بدکاری اور ان کے نتیجے کا ذکر کرنے کے بعد اب مومنوں کی خوبیوں اور ان کے نتیجے کا ذکر ہے جی الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے اور آپ کا آج کا تفسیر کا جو سبق ہے وہ اختتام پذیر پہ پہنچ گیا ہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.